किस किस को रसूलों का अकीदा आता है? आपको मालूम है कि इन दिनों में मैं क्या सुना रहा हूँ? पतरस का दूसरा खत, ऐसा ही है ना? और जो दूसरे बाप में लास्ट टाइम मैंने क्या जिक्र किया था? नकली चीज़ों से होशियार रहना है, नकालों से होशियार रहो। झूठे मसीह हैं, झूठी अंजील है, झूठे रहनुमा हैं और झूठा मसीह जिसे हम मुखालिफ मसीह कहते हैं। और ये हलाक करने वाली बिदतें फैला रहे हैं। चोरी से ये शामिल हो जाते हैं, चुपके से। बाइबल पतरस कहते हैं चुपके से ये शामिल होते हैं और सच्चाई को एकदम से नहीं डिनाई करते, बल्कि क्या करते हैं? आहिस्ता आहिस्ता सच्चाई के साथ साथ चलते हैं और आखिरकार क्या होते हैं? उसको हक को दबा देते हैं अपनी नाराज़गी के सबब से। और मैंने आपको बताया कि खुदा ने उनकी अदालत की, ठीक है, उनकी अदालत की। और फिर उनको जो रास्ते के साथ चलते रहे, जैसे हमने नूह का जिक्र किया, हमने लूत का जिक्र किया, ठीक है, खुदा ने उनको बचाया, लेकिन उन तमाम को मारा जिन्होंने जो है वो झूठ को, फरेब को, धोखे को जो है वो आम किया था। इसी को मैं जारी रखूँगा कि अब वो चीज़ें जो एक तो उनकी तालीम झूठी तालीम है, बिदतें हैं, जो आपको जो है आज भी उसी तरह नज़र आती हैं, ठीक है। ये वही शक्लें हैं, ये नई शक्लें नहीं हैं। कोई समझे कि ये नई तालीमात आ गई हैं, नहीं, वो वैसी ही थी, लेकिन इनको जो है वो कह लीजिए कि और ज़्यादा जो है वो वाजिया हमें नज़र आती हैं। और आपको मालूम है कि इन दिनों में क्या क्या हालात चल रहे हैं, हमें बहुत अवेयर होने की वो ज़रूरत है। और इसलिए तो ये पतरस जो है वो कहता है बी अलर्ट, होशियार रहो। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। मैं इसलिए जो है ये आपके पास रूह की खुशी की किताब है, उसके आखिर में दोनों हमारे बाप भी है और साथ में दुआए रबानी और रसूलों का अकीदा भी है। और मैं ये चाहता हूँ कि कलीसिया इसको सीखे, इसको समझे। और किसी वक्त में मैं रसूलों के अकीदे के ऊपर डिटेल बात करूँगा, ठीक है, ताकि क्या हो सके हम इन तालीमात को जो इस दुनिया के अंदर चल रही हैं हम जो है वाकिफ़ हों, ठीक है। क्या आप तैयार हैं? ठीक, बल्कि देखिए आप इसको याद कीजिए और इसको आप समझिए, ठीक है। क्या मेरा फेथ क्या है, मेरा क्रीड क्या है, मेरा अकीदा क्या है, तो ये या मुख्तसर तौर पर या ये पेश किया गया है, ठीक है। और अच्छा है कि हम जो है जो हमारे पास अवेलेबल है हम उसको सीखने की कोशिश करें। आमीन। तमाम जो नौजवान हैं और नौजवान भाई बहनें और फिर इवन जो नहीं, जो बड़े भी हैं, ठीक है, वो इन चीज़ों को मद्देनज़र रख कर वो अपनी ज़िंदगियों को देखें और फिर तालीमात का जो है वो इसको इस कसौटी के साथ वो चेक कर सकते हैं। राइट, चलें मैं पढ़ता हूँ। मैं ईमान रखता हूँ, मेरे साथ पढ़ सकते हैं। मैं ईमान रखता हूँ खुदाए कादरे मुतलिक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलम अरवा में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादरे मुतलक की दाहिनी तरफ बैठा है, जहाँ से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्स पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रिफाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के
जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। आमीन। चनाचे ये बातें हैं जिनको आप अपने सामने रखें। जो इसके बरक्स हैं वो हलाक करने वाली बिदतें हैं। इसके बरक्स हैं वो झूठे उस्ताद हैं। इसके बरक्स जो हैं वो सब बिदतें हैं। वो सब जो है वो अपनी घड़ी हुई कहानियाँ हैं, फीबल्स हैं। ठीक है, और इससे हमें बचने की बहुत ज़रूरत है। आमीन। आप इन झूठे उस्तादों को किस तरह से देख सकते हैं? ठीक है, किस तरह से उनकी ज़िंदगियों का मुशाहिदा कर सकते हैं? आप देख पाएंगे। ठीक है, 3 बड़ी बातें जो पतरस ने यहाँ पर बयान की है और वो हम इसको ज़िक्र करेंगे। ठीक है, और मैं कोशिश करूँगा कि आपको उतना ही बताऊँ जितना आप हज़म कर सकें। दूसरा पतरस का दूसरा खत, उसका दूसरा बाब, उसकी 10वीं आयत से लेकर 16वीं आयत, बल्कि ये सारा का सारा बाप इसी में पढ़ता है, लेकिन मैं एक आध हिस्सा आज आपके साथ शेयर करूंगा। कोई पढ़ने में मदद कर दीजिए 10वीं आयत से लेकर ऑनवर्ड। आमीन। ये क्या है? ये गुस्ताख और खुदराई हैं और इज्जतदारों पर क्या करते हैं? लान तान करने से नहीं डरते। ठीक है, ये क्या करते हैं? लान तान करने से नहीं डरते हैं। सो आप जब झूठे उस्तादों को देखते हैं, उनके अंदर एक ख़ास चीज़ पाई जाती है, बदगोई। ठीक है, क्या पाई जाती है? बदगोई पाई जाती है। 10वीं 11वीं आयत पे जब आप इसको देख पाते हैं, पतरस रसूल इन झूठे उस्तादों की तस्वीर पेश करता है। किस तरह से? जो घमंडी हैं, वो अपनी बड़ाई चाहते हैं। ठीक है, लेकिन दूसरों को गिराने की कोशिश करते हैं। उन्हें जो इख्तियार रखते हैं, ठीक है, उनकी वो इज्जत नहीं करते और बड़े जो ओहदे पर फाइज लोगों पर इल्ज़ाम तराशी करने और उन्हें बदनाम करने से भी नहीं हिचकिचाते। हालांकि खुदा ने इस दुनिया में यह एक निज़ाम कायम किया है और उस निज़ाम के तहत उसने
دنیا میں لوگوں کو جو ہے وہ اختیارات بانٹے ہیں۔ ہمارے ملک کے اندر ہی دیکھ لیجئے کہ جس طور پر یا عہدے داران کو یا ذلیل و رسوا کرنے کے لیے زبان استعمال کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، آپ کے سامنے ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ہے، ٹھیک ہے، ایسی ہے نا۔ اور جو اس کی مخالفت کرتا ہے، غور سے سنیے، وہ جو ہے وہ خدا کی مخالفت کرتا ہے۔ جو نظام کی مخالفت کرتا ہے ایکچولی وہ کیا کرتا ہے؟ وہ خدا کے نظام کی یا خدا کی مخالفت کرتا ہے، کیونکہ خدا جو ہے وہ اس دنیا کے نظام کو جو ہے وہ چلانے کے لیے اس نے لوگوں کو مقرر وہ کیا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ اسی طریقے کے ساتھ آپ جب اپنے حلقے کے اندر بھی دیکھ لیجئے کہ خدا نے یا والدین کو یا کیا اختیار دیا ہے؟ بچوں کے اوپر اختیار دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یا پیرنٹس کو یا اگر بچے جو ہے وہ ان کے اختیار کو ناچیز جانیں یا ان کے اس عہدے کا یا وہ ناجائز فائدہ اٹھائیں، ٹھیک ہے، مالکین کو جو ہے جو مالک ہیں ان کو ملازمین جو ہے وہ ملازمین پر اختیار دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ سو ملازمین جو ہیں وہ یا نوکر جو ہے وہ جو ہے اپنے مالک کے عہدے کا خیال نہ کرے۔ تو یہ آپ کو ملتا ہے کہ کس طریقے کے ساتھ ہے، یہ بو سائیڈ ہوتا ہے، لیکن مقصد یہ ہے کہ جو بدگوئی کرنے والے ہیں، جو جھوٹے استاد ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ اختیار کو جو ہے ناچیز جانتے ہیں، عہدوں کو ناچیز جانتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے بائبل مقدس میں جو تعلیم دی گئی ہے کہ جو سٹیزنز ہیں یا شہری ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے؟ حکمرانوں کے لیے دعا کرنا چاہیے، جیسے پہلے تموتھیوس اس کے پہلے باب میں اس کا ذکر ہمیں ملتا ہے، اور یہاں تک کہ لکھا ہے کہ ان کی عزت کرے، جو ہے آپ پطرس کے پہلے خط کے اندر بھی یہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور نہ صرف یہ بلکہ مقامی کلیسیا میں ہمیں روحانی جو رہنما ہیں ان کا احترام کرنا، ان کی خدمت کی حوصلہ افزائی کرنا یہ بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہے ایک سچے مسیح کی خوبصورت علامت ہے۔ آپ دیکھیے کہ عبرانیوں کے خط میں، پطرس کے خط میں ان چیزوں کا ذکر ہے، ٹھیک ہے۔ گویا انسانی حکومت جو ہے یہ خدا کی طرف سے ایک تحفہ ہے، تاکہ دنیا میں جو ہے وہ نظام جو ہے وہ چل سکے، نظم و ضبط جو ہے وہ ڈسپلن جو ہے وہ قائم ہو سکے، اور اسی طرح کلیسیا کلام کی خدمت اور انجیل کی منادی کرتی رہے، اور اسی لیے خدا نے یہ نظام بنائے ہیں۔ اور کئی جگہوں کے اوپر ہم یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ نظام جو ہے وہ مسیح جو ہے اس کی انجیل کے خلاف ہے، لیکن آپ بائبل مقدس میں دیکھیے کہ انہوں نے ہمیشہ جو ہے دعائیں کی ہیں تاکہ خدا ان کے یہ قوانین تبدیل کر دے، یا ایسے حکمران جو ایسے قوانین بنانے کے لیے جو ہے وہ آگے بڑھتے ہیں یا وہ زیادہ فیورس ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں تاکہ جب ملکوں کے اندر، قوموں کے درمیان میں انجیل پھیل سکے، اور یہ ایک سچے مسیح یا سچے رہنماؤں کی علامت ہے، ٹھیک ہے۔ ایکچولی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان ساری بدگوئی کی ریزن کیا ہے، پیچھے وجہ کیا ہے کہ کیوں یہ لوگ جو ہیں یہ بدگوئی کرنے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اصل وجہ ایک لفظ میں چھپی ہے جسے ہم کیا کہتے ہیں؟ گری ہوئی فطرت ہے، فالن نیچر، جسمانیت، جسمانی ہونا، نفسانی ہونا، ٹھیک ہے۔ تو انسان کی جو گری ہوئی فطرت ہے کسی اختیار کو ماننا نہیں چاہتی ہے، ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے۔ گری ہوئی فطرت جو ہے، جسمانیت جو ہے، نفسانیت جو ہے، یہ انسان کی گری ہوئی فطرت ہے جو کسی اختیار کو نہیں ماننا چاہتی ہے۔ اس کا نعرہ کیا ہے؟ اپنا کام خود کرو۔ اور آج دنیا کے اندر جو ہے یہ بڑی جو بات ہے کہ سیلف سپورٹڈ ہونا، ٹھیک ہے، کہ اپنا کام کیا کرو؟ خود کرو۔ اور آج دنیا میں یہ تعلیمات عام ہو گئی ہے جو یہ کہتی ہے کامیابی کے لیے دوسروں کو نقصان پہنچانا یا استعمال کرنا کوئی برا کام نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس اپنے مفاد کو اول رکھو، ٹھیک ہے، اپنے مفاد کو کیا کرو؟ اول رکھو۔ تو یہ وہ ریزن ہے جس کے سبب سے وہ دوسرے تیسرے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں اور ان کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور ان کے خلاف چلتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ کے لیے یا غلط یا وہ لینگویج کو استعمال کرتے ہیں۔ اور اب دیکھیں گے کہ ایسے جھوٹے جو استاد ہیں جو
अपनी अना के पीछे चलते हैं, जब उनके की खुदी का सवाल होता है तो क्या करते हैं, तो वो अपनी हिफाजत और तरक्की के लिए किसी बात से नहीं रुकते। उनका रवैया हमारे खुदाम यीशु मसीह के रवैये से क्या है, बिल्कुल उल्ट है, जिससे अपनी शान शौकत को छोड़कर खादम की सूरत इख्तियार की और सलीब पर हमारी खातर क्या किया है, जान दी, जो फिलिपियों के खत के अंदर हमें मिलता है। ये लोग गुस्ताख और खुदराई हैं, ठीक है, और जरा करने वाले, यह आपको ये मिलेंगे। और देखिए कि एक जिरत वो है जो बहादुरी है ना, कि ये बड़ी बहादुरी, बड़ी जुरत है, ये बहादुरी है, लेकिन एक जुरत शैतानी है, ठीक है। और इसलिए यह आप देखेंगे कि जो झूठे उस्ताद हैं वो मुंह फट आपको नजर आएंगे, वो जिद्दी और खुद सर आपको नजर आएंगे, सिर्फ अपनी खुशी के लिए जीतते हैं। इसको आप एक और गौर से बात सुनिए, ये सिर्फ झूठे उस्तादों ही के लिए बात नहीं की जा रही, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने झूठे मसीह, झूठी अंजील और झूठे जो है वो रहनुमाओं और झूठे जो है मसीह के हवाले से भी आपके साथ जिक्र किया था। ये लिहाजा इस ना सिर्फ उस्तादों के अंदर, जो झूठे उस्तादों के अंदर नजर आएगा, और जो झूठी तालीम को पैरवी करते हैं उनकी जिंदगियों के अंदर भी ये चीज़ें नजर आना शुरू हो जाएंगी। क्या वो क्या करेंगे, खुद सर नजर आएंगे, वो जिद्दी नजर आएंगे, और सिर्फ अपनी खुशी के लिए वो क्या करते हैं, वो जीते हैं। वो खुदा तक को चैलेंज करने से बाज नहीं आते। मिसाल की किताब में पढ़ें, बाज़ाहिर वो खुदा और लोगों की खिदमत करते दिखाई देंगे, मगर अंदर से वो अपनी अना को गजा देते हुए नजर आएंगे, ठीक है। वो अपने मफादात को बढ़ा रहे होंगे, अपनी फलाह के लिए काम कर रहे होंगे। तो ये रीज़न है कि लोग क्यों बदगोई करते हैं, क्योंकि उनके पीछे अपने मफादात हैं। क्यों ऐसा करते हैं, क्योंकि वो अपनी खुशी शामिल हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि अपनी अना शामिल हैं। क्यों करते हैं, क्योंकि यह अपनी फलाह शामिल हैं। और क्यों करते हैं, क्योंकि यह वो अपने मफाद को यह अव्वल रखना चाहते हैं, ठीक है, और अपना काम खुद करने के ऊपर ध्यान करते हैं। लिहाजा बदगोई इस वजह से जिंदगियों के अंदर आती हैं। और इसकी जो संगीनी है, अगर आप 11वीं आयत में पढ़ें तो आपको मिल जाएगा कि इसकी संगीनी आप क्या है, कि बावजूद फरिश्ते जो ताकत और कुदरत में उनसे बड़े हैं, खुदावन के सामने उन पर लान तान के साथ नालिश नहीं करते। तो देखिए कि जो है फरिश्ते जो बावजूद जो है कुदरत और कुव्वत में बढ़कर हैं, ठीक है, लेकिन वो नालिश नहीं करते। लेकिन ये झूठे उस्ताद क्या करते हैं, सिर्फ हुक्मरानों बल्कि फरिश्तों को तक की बदगोई करते हैं, ठीक है। और ऐसा करते वो डरते वो नहीं हैं, गोया वो खुदा को भी अदालत के लिए ललकारते हैं। जबकि आप देखिए कि वो मुदाखलत नहीं करते हैं, वो खामोशी इख्तियार करते हैं और खुदा के मुंह को तकते रहते हैं और उसके ऑर्डर को लेते हैं। आप देखिए कि कोई ऐसा फरिश्ता जिसने खुद से यह आकर कहा हो, और उसने जब भी कोई फरिश्ता आएगा वो खुदा का पैगाम लेकर आया है, उसके इख्तियार के साथ आया है और उसकी बात को उससे क्या किया है, वो फॉलो किया है। और देखिए कि जब लूसीफर ने बगावत की, उसके फरिश्ते ने, वो खुदाम ने क्या किया, लूसीफर को उसके फरिश्तों समेत उसको क्या कर दिया, खुदाम ने गिरा दिया है। तो गोया आप ये देखिए कि अगर खुदा जब बगावत करने वाले फरिश्तों को नहीं छोड़ता है, तो फिर इंसानों को जो बगावत करते हैं, जो बदगोई करते हैं, क्या खुदा उनको छोड़ देगा? हाँ बताइए। तो गोया जो दीनदार फरिश्ते हैं वो क्या करते हैं, वो इन जो झूठे और गिराए हुए फरिश्तों को नालिश नहीं करते हैं, बल्कि वो क्या करते हैं, वो सारा जो है अपनी सारी बात को खुदा के ऊपर छोड़ते हैं कि खुदा क्या करेगा, इंसाफ करेगा, खुदा क्या करेगा, अदालत करेगा। तो आप ये देखिए कि आप झूठे उस्तादों को, झूठे लोगों को क्या देखेंगे, वो खुद जो इंसाफ करना चाहेंगे, वो खुद जो है वो अदालत करने की तरफ जो है वो आगे बढ़ेंगे। सो आप
کو ہمیں یہ اندازہ ہونا ہوگا کہ ہم کس طریقے کے ساتھ اپنی زندگی کو، مسیحی زندگی کو بسر کر رہے ہیں۔ کیا ہم جھوٹ اور فریب اور دھوکے کے ساتھ زندگی بسر کر رہی ہیں؟ یہاں ایسے لوگ جو بدگوئی کرتے ہیں، یہ نشانی ہے کہ جھوٹے استادوں کو آپ کیسے پہچان سکتے ہیں؟ ہم کہیں گے جھوٹی تعلیم سے، ہاں جھوٹی تعلیم سے تو واضح پہچان سکیں گے، لیکن اس کی ایک جو ہے صاف نشانی کیا ہے؟ وہ بدگوئی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ٹھیک ہے، کیا کرتے نظر آئیں گے؟ بولیے، بدگوئی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ دوسروں کی بدگوئی کرنا کتنا بڑا گناہ ہے، اور خدا کے لوگوں کو اس سے بچنے کی ضرورت ہے کہ وہ ایسے نہیں اپنی زبان کا غلط استعمال کرتے رہیں۔ ٹھیک ہے، اور ہم جو شاید بہت بڑے عہدے پر فائز ہوں تو ان کو بولتے وقت دھیان سے وہ دھیان رکھا کریں کہ ہم کس کے لیے کیا وہ ورڈ استعمال کر رہے ہیں۔ اس لیے ہماری زبانیں جو الفاظ بولتی ہیں وہ نپے تلے ہونے چاہیے۔ آمین۔ اور آپ کو ایک حوالہ پڑھنا چاہتا ہوں تیتس کے خط کے اندر، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہم نے بات کرتے وقت کتنا دھیان کرنا ہے۔ پہلا تیتس کا خط، اس کا پہلا باب، اس کی دوسری تیسری آیت ہے۔ دیکھیں، اس ہمیشہ کی زندگی کی خدا کے برکتوں کے ایمان اور اس کے حق کی پہچان کے مطابق جو دینداری کے موافق ہے، اس ہمیشہ کی زندگی کی امید پر جس کا وعدہ ازل سے خدا نے کیا ہے، جو جھوٹ نہیں بول سکتا، اس نے مناسب وقتوں پر اپنے کلام اور اس پیغام میں ظاہر کیا جو ہمارے منجی خدا کے مطابق ہے۔ اور پھر دوسرا باب اور اس کی پہلی آیت سے بھی ہے، لیکن تو وہ باتیں بیان کر جو صحیح تعلیم کے مناسب ہیں، یعنی یہ کہ بوڑھے مرد پرہیزگار، سنجیدہ اور متقی ہوں، اور ان کا ایمان اور محبت اور صبر صحیح ہو۔ اسی طرح بوڑھی عورتوں کی بھی وضع مقدسوں کی سی ہو، تہمت لگانے والی اور زیادہ میں پینے میں مبتلا نہ ہوں، بلکہ اچھی باتیں سکھانے والی ہوں۔ تو گویا کس طریقے کے ساتھ تیتس کو پول وہ سکھاتا ہے کہ کس طریقے کے ساتھ ہم نے وہ بات کرنی، تہمت لگانے والے نہیں، ٹھیک ہے، صحیح بات کرنے والے ہمیں ہونے کی ضرورت ہے۔ آمین۔ اور اگر ہم بدگوئی کرتے پھرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم وہ صحیح تعلیم کو نہیں جان رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہمیں کس طریقے کے ساتھ نیک کام کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے بائبل مقدس میں عہدے دارانوں کے ساتھ کس طرح سے پیش آئے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے دانیل کو کہا گیا یہ کھانا کھانا ہے، اس نے بڑے پیار سے، بڑی شائستہ انداز سے کے ساتھ بات کی، بھائی ٹھیک ہے ہم کھائیں گے، لیکن اگر ہمیں موقع دیا جائے، اگر ہم 10 دن نہ کھائیں تو ہمارے چہروں ان کے چہروں سے دیکھ لینا، پھر جو تیری مرضی ہے۔ ہاں، تو دیکھیے کہ کس طریقے کے ساتھ پیش آئے ہیں۔ اور رسولوں کو بھی آپ دیکھیں بڑی شائستگی کے ساتھ پیش آئے ہیں، حالانکہ ان کو مارا کوٹا گیا، بلکہ آگے کو یہ نام لے کر وہ تعلیم نہیں دینا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے بھائی، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، کہ جو ہم نے دیکھا سنا اور وہ ہم بیان نہ کریں۔ اور اس کے برعکس آپ دیکھیے کہ جب وہ چھوٹے ہیں وہ خدا کے قدموں میں گئے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ خدا ان سے درخواست کی ہے کہ خدا تیرا ہاتھ وہ بڑھے تاکہ زندگیوں کے اندر تبدیلی آئے، اور وہ فوراً دعا کی طرف وہ رجوع کرتے تھے۔ یہ نہیں کہ وہ بدگوئی کرنا شروع کر دیں، یہ نہیں کہ جناب اپنا وہ بینرز لے کر اور پھر جناب ہلا گلا مچانا شروع کر دیں اور پتھرو کرنا شروع کر دیں اور جناب اپنا تباہی مچانا شروع کر دیں۔ لہٰذا ہمیں ان باتوں کو سمجھنے اور جاننے کی ضرورت ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ پطرس نے جس انداز کے ساتھ ان لوگوں کو ڈپکٹ کیا ہے، یہ دیکھیے ان کو کیا کہتا ہے
کہ بدگوئی کیا انجام کیا ہے، جب غلط لفظ غلط لینگویج استعمال کرنے کا جو ہے رزلٹ کیا نکلتا ہے۔ ایسے لوگ جو جھوٹی تعلیم پھیلاتے ہیں آپ کو بدگوئی کرتے ہوئے نظر آئیں گے، عہدیداران کے خلاف غلط جو ہے وہ بات کرتے ہوئے نظر آئیں گے، روحانی رہنماؤں اور ایون جو ہے وہ جسمانی جو عہدیداران ہیں ان کے خلاف باتیں کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ اور پطرس ان کے انجام کے بارے میں پتہ کیا بیان کرتا ہے، اور ان کا موازنہ کیا کرتا ہے، یہ بے عقل جانور ہیں۔ کون سے جانور ہیں بولیے؟ ٹھیک ہے، جن کا مقدر کیا ہوتا ہے، چھری پھیرنا، صرف ذبح کرنے کے لیے ہے۔ جانور کس کام کے لیے ہے؟ ان کو ذبح کر دیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور اس باب کے آخر میں جو ہے پطرس نے کیا کہا ہے، یہ سور اور کتے کی طرح نظر آئیں گے آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو گویا جو جھوٹے استاد اور جو بدگوئی کرتے ہیں، جو تہمت لگانے سے باز نہیں آتے ہیں اور جو صحیح تعلیم دیتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں، وہ پطرس ان کو سور اور کتے سے تشبیہ دیتا ہے کہ سور کیا کرتا ہے، جو سورنی نہائی ہوئی سورنی جو ہے وہ کیا کرتی ہے، واپس دلدل کی طرف جاتی ہے، اور کتا کیا کرتا ہے، اپنی کہہ کی طرف وہ لوٹ جاتا ہے۔ اور حیوانوں کے پاس زندگی ضرور ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ صرف اپنی جبلت اپنی فطرت کے مطابق وہ چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کے پاس وہ کہتے ہیں لطیف سی، ٹھیک ہے، اساسیت نہیں جو انسانوں کو بخشی گئی ہے، بلکہ کیا ہے کہ وہ اپنی جبلت کی طرح کتا کیا کرتا ہے، وہ بھونکتا ہوا نظر آئے گا، سورنی کیا کرتی نظر آئے گی آپ کو، دلدل میں جو ہے کیچڑ میں جاتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس لیے آپ کو یہ دیکھنا ہوگا آپ بار بار وہی قدم کر رہے ہیں، آپ بار بار وہی جو ہے وہ اسپرٹ کا شکار ہے، آپ کی جبلت وہ والی جبلت نہیں ہے۔ اور یسوع مسیح نے کیا کہا تھا کہ اپنے موتی کیا کرو، سوروں کے آگے نہ پھینکو، ٹھیک ہے، جو ہمارے قیمتی موتی ہیں اور قیمتی خزانہ ہے، ان سوروں کے آگے نہ پھینکو، کیونکہ یہ کیا کرتے ہیں، یہ جو ہے پاؤں کے اندر روندتے ہیں، یہ گندے ہیں، اور ان کی فطرت ایکچولی یہ مشکل نہیں ہے۔ آپ کو زندگی نظر آئے گی، وہ بڑے لائیولی نظر آئیں گے، آپ ان کو دیکھ پائیں گے، بڑے لائیولی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ ان کے اندر جو ہے وہ کیا نظر آتا ہے، یہ بدگوئی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو بدگوئی کرنے والا شخص یا پطرس یا کس طرح سے پیش کرتا ہے، جن کی جو غلط تعلیم دیتے ہیں، جو غلط بات کرتے ہیں، اور میں ایلڈر صاحب کے خلاف جو ہے بڑی ریش ورڈ استعمال کروں، غلط ترین باتیں گھڑوں، اور اس کو ان کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے کرتے یا 10-20 لوگوں کو یا ان کو نیچا کر دوں، ان کی پرسنالٹی کو کو ہٹ کروں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں بدگوئی کا شکار ہوں، اس کا مطلب یہ ہے میں منہ پھٹ ہو چکا ہوں، اس کا مطلب ہے میرے اندر جھوٹ فریب پایا جاتا ہے۔ یہ صاف علامت ہے کہ جھوٹے استادوں کی یہ نشانی ہے کہ وہ جو ہے بے عقل حیوان کی مانند ہیں، وہ بے عقل جانور ہیں جن کا صرف مقدس ذبح کرنا ہے کہ ان کو ذبح کر دیا جائے، اور جناب اپنا جو ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ کئی آپ کو کتے نظر آئیں گے، وہ بھونکتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو۔ کیوں وہ بھونکتے ہیں؟ ان کی جو بلت ہے، اور ان کے مالک ان کو کھینچ کر جو ہے سائڈ میں کرتے ہیں تاکہ کیا ہو سکے گزرگاہ کے اندر چلے جائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کی نیچر ہے، وہ بھونکنا، اور پھر جو ہے کیا کرنا ہے، گندا ہونا، اور اپنے کیچڑ سے دوسروں کو یا وہ کیا کرتے ہیں، وہ پلیت کرتے ہیں، ان کو جو ہے ناپاک وہ کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ جھوٹے استادوں کی، یہ جھوٹی تعلیم دینے والوں کی جو ہے یہ باتیں ہیں، ایک دم سے فیورس ہونا، ایک دم سے بدگوئی کرنا، ایک دم سے جو ہے دوسروں کے اوپر تہمت لگانا، ایک دم سے جو ہے دوسرے کو پکڑ لینا، ایک دم سے یہ ساری چیزیں جو ہے آپ یہ نشانیاں ہیں جھوٹے استادوں کی کہ ایکچولی تعلیم تو دے رہے ہیں، تعلیم دیتے ہوئے بڑے جو ہے محبت دکھائیں گے، لیکن تھوڑا سا جو ہے وہ اگینسٹ ہو جائیں، تھوڑا سا ان کے ساتھ بات کریں تو وہ آپ ان کے جوبن کو دیکھ سکیں گے، آپ ان کو جو ہے ان کی اصل جبلت کی طرف دیکھ پائیں گے، وہ آپ ان کو بھونکتا ہوا دیکھ پائیں گے، آپ ان کے کیچڑ جو جس میں وہ لدے ہوئے ہیں، وہ اس کی چھینٹیں جو ہے وہ آپ کو گندا کرنے کی طرف لپکیں گی۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں ان چیزوں کے بارے میں بڑا اویئر ہونے کی ضرورت ہے۔ آمین۔
اور پترس نے کہا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ جھوٹے استاد وہ ان چیزوں پر بہت شور مچاتے ہیں جنہیں وہ جانتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ایک جو ہے وہ ترجمے میں یوں لکھا ہے، ان باتوں پر ٹھٹھا کرتے ہیں جو ان کے تجربے سے باہر ہے۔ ان باتوں میں کیا کرتے ہیں؟ ٹھٹھا کرتے ہیں جن کے وہ تجربہ نہیں رکھتے ہیں۔ اور NIV میں ایک طرح کا ترجمہ ہے، دیکھیں یہ لوگ ان باتوں پر کفر بکتے ہیں جنہیں وہ سمجھتے نہیں۔ تو گویا یہ کفر بکتے ہیں، اور یہ کیا کرتے ہیں؟ ٹھٹھے کرتے ہیں جن کو وہ جانتے نہیں۔ جہاں پر پترس کہتے ہیں کہ وہ کچھ بولتے ہیں جن سے وہ ناواقف ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیا کرتے ہیں یہ لوگ، بے عقل جانوروں کی مانند ہیں جو پکڑے جانے اور ہلاک ہونے کے لیے حیوان مطلق پیدا ہوئے ہیں۔ چنانچہ یہ اسی کام کے لیے پیدا ہوئے ہیں، کیا کرنے کے لیے؟ کہ یہ کیا کر دیے جائیں، کہ ہلاک ہو جائیں، پکڑے جائیں، ٹھیک ہے۔ جانوروں کو کیا کیا جاتا ہے؟ پکڑا جاتا ہے، پٹے کے ساتھ باندھا جاتا ہے، اور پھر ان کو جو ہے پنجرے کے اندر رکھا جاتا ہے، یا پھر ان کو کیا کیا جاتا ہے؟ ذبح کر دیا جاتا ہے۔ ایسا ہی ہے نا؟ اور ایسے ہی ہے، آپ کو چونکہ یہ تجربہ نہیں رکھتے بولنے کا، ٹھیک ہے، جو چیزیں جانتے نہیں ہیں اور جن کو سمجھتے نہیں ان کو ٹھٹھا کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو میں حقیقت بتاؤں، جب سچائی بیان کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، ہم نے اعلانیہ لوگوں کے درمیان میں دیکھا ہے کہ تھوڑی سی سچائی بیان کرو تو منہ پھاڑتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے جو ہے ذاکر نائک کو دیکھا ہے، کس کا منہ پھاڑتا ہے، ٹھیک ہے، سچائی کو سن کر۔ تو چنانچہ یہ بے عقل جانوروں کی مانند ہے، اور یہ جو ہے حیوان مطلق پیدا ہوئے ہیں تاکہ یہ ہلاک ہوں اور جو ہے ان کو ذبح کر دیا جائے، ٹھیک ہے۔ اور کئی دفعہ جو یہ کہتے ہیں جو خالی ڈرم کیا کرتا ہے، وہ زیادہ شور کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی آواز جو ہے زیادہ جو ہے وہ آپ کو سنائی یہ دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ آپ کو اس میڈیا کے اوپر جو ہے زیادہ تر جھوٹی خبریں اور افواہیں جو ہے پھیلانے کے لیے جو ہے میڈیا جو ہے وہ ہمیشہ متحرک رہتا ہے، اور یہ بڑے بڑے منہ جو رکھتے ہیں، میڈیا بڑے بڑے منہ رکھتے ہیں۔ چنانچہ جھوٹے استاد یا جھوٹے مسیحی اپنے ان کا منہ جو چھوٹا منہ نہیں ہوتا، ان کا بڑا بڑا منہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان کو خداوند کی ہلکی سی آواز سنائی نہیں دے سکتی ہے، ہاں، ہلکی سی نرم آواز، آمین۔ اور اس میں پھنستے کون ہیں؟ پترس نے یہاں پر یہ بات بیان کی ہے کہ پھنستے کون ہیں؟ معصوم لوگ، ٹھیک ہے۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ پھنس جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کون پھنستے ہیں؟ جو معصوم لوگ ہیں وہ کیا کر جاتے ہیں؟ وہ پھنس جاتے ہیں، اور ان کے بڑائی کے فخر والے الفاظ، ٹھیک ہے، بڑے بڑے الفاظ، ٹھیک ہے، سے متاثر ہوتے ہیں، اور حق اور پروپیگنڈا میں فرق نہیں کر پاتے ہیں۔ حق ہے اور دوسرا کیا ہے؟ پروپیگنڈا ہے، ٹھیک ہے۔ پروپیگنڈا اور حق سے وہ ناواقف ہوتے ہیں۔ اور پترس نے بڑی خوبصورت ان لوگوں کے لیے یہ باتیں کی ہیں، یہ بے عقل حیوان ہیں، ٹھیک ہے، تباہی کے لیے ٹھہرائے گئے ہیں، ٹھیک ہے، اور جس کا بار بار ذکر کرتا ہے۔ اور یہ کرتے کیا ہیں؟ یہ ایمان کو تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ویسے ہی یہ خود بھی تباہ ہو جائیں گے۔ اور گویا اس کا مطلب یہ ہے جھوٹے استادوں کی لائف جو وہ زیادہ نہیں ہے، جیسے یہ جانوروں کی لائف ایک خاص جو ہے وہ لائف ہے، اس سے زیادہ وہ چل نہیں سکتے ہیں۔ اسی طرح جھوٹے استاد اور ان کی تعلیم کا شکار تمام لوگ جو ہے وہ جلد وہ ہلاک ہو جائیں گے، اور وہ بگاڑ کا شکار ہیں، ان کی عقلیں بگڑی ہوئی ہیں، اور وہ ہلاکت جو ہے ان کو کھینچ لے کر جا رہی ہے تاکہ وہ کیا کر سکے، جو ہے وہ کیچڑ میں چلے جائیں، وہ اپنی کیا کی طرف وہ لوٹ جائیں، ٹھیک ہے۔ اور اس لیے دیکھیے کہ اس وجہ سے جو ہے بہت سارا لوگوں کا نقصان جو ہے وہ مجموعی طور پر ہو رہا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ کرسچینٹی کے اندر کتنا بڑا نقصان ایسے لوگوں کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ چند ایک کی وجہ سے لوگ کیا کرتے ہیں، اس میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کو جانیں اور سمجھنے کی کوشش کریں، آمین۔ جو ہے بدگوئی کرنا ہماری زندگی میں ذرا سا بھی نہیں ہونا چاہیے ہے،
ذرا ध्यान के साथ हम बोला करें, ठीक है, किसी भी ओहदे के खिलाफ, हुकूमत हो या रूहानी हुकूमत या रूहानी रहनुमा है, या जो हुकूमत के अंदर जो रहनुमा हैं, उनके लिए आप दुआ करने वाले बने, उनके लिए जो है खुदा के हुजूर में झुकने वाले हों। अगर किसी से पूछा जाए कि भी आपने कभी उनके लिए दुआ की है, ठीक है, कि क्यों दुआ करें, इसलिए पतरस पौल ने कहा कि ताकि हम दीनदारी और संजीदगी के साथ ज़िंदगी बसर कर सकें, दीनदारी और संजीदगी के साथ ज़िंदगी बसर करें। हम क्यों दुआ करें? इसलिए ताकि हम दीनदारी के साथ ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं, गॉडलीनेस के मुताबिक, अपने दीन के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना चाहते हैं, इसलिए हमें इनकी दुआ करनी चाहिए है। इसलिए ये निशानी एक वाज़िह निशानी है, एक खास निशानी जो आप जो है इन झूठे उस्तादों के अंदर देख पाएंगे। हाँ, तालीम सुनकर शायद आप जो है वो अपना एक दफ़ा चौंक जाएंगे कि यार बड़ी बात है, इसके अंदर बड़ा जोर है, लेकिन उनकी लाइफ के अंदर आपको एक खास चीज़ नजर आएगी, बदगोई करना। इसलिए यह है जो रहनुमा हैं और जो आम क्रिश्चियन हैं, जितने हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, आपकी ज़ुबान कैसी होनी चाहिए? तोहमत लगाने वाली, हाँ, इल्ज़ाम लगाने वाली, गुस्ताख ज़ुबान, कैसी ज़ुबान होनी चाहिए? हाँ, दुआ करने वाली होनी चाहिए। यहाँ क्या करनी चाहिए? बरकत देने वाली होनी चाहिए। एक और चीज़ जो उनकी ज़िंदगियों के अंदर जब वाज़िह नज़र आएगी, और वो क्या है? उनकी अय्याशी, जहाँ पर पतरस ने यहाँ पर बयान किया है, ठीक है। और अय्याशी के लिए जो वर्ड्स इस्तेमाल हुए ना, हंगामा और खेल, क्या है? और इसमें या ऐशो इशरत, ठीक है, और फिर अपना मौज मस्ती, ये शामिल हैं। इसमें वो लोग भी शामिल हैं जो है झूठे उस्तादों को सहारा देते हैं, और उनके खर्चे पर ये क्या करते हैं, लोग ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार रहे होते हैं। और ये एक खास मामला इस वक्त जो है पूरी दुनिया के अंदर और हमारे मुल्क के अंदर भी ये चल रहा है। और आप ये देखिए कि लोग जो है थोड़े सी समझने की कोशिश कीजिएगा, इट्स ए वेरी जर्नल, ठीक है, इट्स ए वेरी जर्नल, और ये बिब्लिकली तौर पर है कि जो वो कुछ ऐसे लोग भी हैं जो अपनी खिदमत के लिए चंदे की अपील करते हैं, लेकिन खुद कीमती घरों में रहते हैं, महंगी गाड़ियां चलाते हैं, कीमती कपड़े पहनते हैं, लेकिन जब क्राइस्ट को देखें, यीशु ने लिखा कि वो दौलतमंद होने के बावजूद उसने क्या किया है? हमें दौलतमंद बनाने के लिए वो खुद गरीब बना है, ठीक है। उसका मकसद क्या था? कि हम दौलतमंद बने। अगरचे वो दौलतमंद था, लेकिन उसने अपने आप को क्या किया है? गरीब बनी है, गरीब बनना कबूल किया है। तो ऐसे नमूदो नुमाइश वाले अंदाजी जिंदगी जो है नए अहदनामे की मसीहत के बिल्कुल बरक्स है। ये सिर्फ अपने आप को धोखा नहीं, दूसरों को धोखा नहीं देते, बल्कि अपने आप को भी धोखा दे रहे होते हैं। वो बाइबल से साबित कर सकते हैं कि उनका अंदाजे जिंदगी जो है वो दुरुस्त है। और आप देखिए पुराने जमाना में लोग क्या करते थे, ये आम तासर था कि लोग जो है रात को क्या करते थे? अय्याशी करते थे, ऐसे ही ना, रात को क्या करते थे? लेकिन पतरस ने कहा ये दिन दहाड़े अय्याशी करते हैं। ये कब अय्याशी करते हैं? दिन दहाड़े करते हैं, क्योंकि वो अपने रवैये से, गौर से सुनिए, वो अपने रवैये के हक में इतने पुर यकीन हैं, ठीक है, कि भाई उनका ये रवैया वो हक पर जो है वो मबनी है, इतने पुर यकीन है। और इंसान अपनी बुरी आदतों से जो है वो इतना आदी हो चुका है, उनको क्या करता है? वो उन्हें अच्छाई लगता है ना, अच्छी लगती है। वो इतना आदी हो चुका है कि बिगिनिया ठीक है, जो मैं करना वो क्या है? ठीक है, ऐसे ही है ना, जो मैं कर रहा हूं वो क्या है? बोलिए, ठीक है। एक खास बात मैं बताता हूँ,
اگر یہ جھوٹے استاد اپنی طرز زندگی کو کلیسیا سے باہر رکھتے تو ہمیں زیادہ فکر نہ ہوتی، ٹھیک ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ کلیسیا کی شراکت کا حصہ بن گئے ہیں، اور پطرس نے کہا وہ تمہاری محبت کی ضیافتوں میں شریک ہے، وہ تمہاری محبت کی ضیافتوں میں کیا ہے، وہ یعنی پاک شام میں شریک ہوتے ہیں۔ اس سے محبت کی ضیافت ایکچولی یہ مراد ہے، اور ابتدائی کلیسیا میں جو ہے محبت کی ضیافت کو اشعیا ربانی کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وہ وقت تھا جو محبت کی ضیافت میں کہ وہ یہ وقت تھا جب غریب ایمان والے، جو ابتدائی چرچ کی بات کر رہا ہوں، کہ امیر مسیحوں کی ثقافت کے باعث ایک اچھا کھانا کھا سکتے تھے۔ اور آپ کو ایک حقیقت بتاؤں، آج کئی جگہوں کے اوپر کیا ہے، پاکشاہ کی جگہ، ٹھیک ہے، وہ ڈبے سسٹم کو ذرا پریفر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ پاکشاہ میں شریک ہو نہ ہوں، لیکن جو ہے وہ ڈبے کے لیے جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، وہ حاضر ہو جاتے ہیں۔ اور کسی کو کہا جائے نا کہ پاکشاہ میں آنا ہے، ٹھیک ہے، کہ محبت کی ضیافت کا اہتمام ہے، ٹھیک ہے، محبت کی ضیافت کا کیا ہے، اہتمام ہے، ٹھیک ہے۔ ایکچولی محبت کی ضیافت وہ سارے کھانے لے کر آتے تھے، وہ اس کو کہا جاتا ہے، لیکن ٹھیک ہے پاکشاہ میں کسی کو کہا جائے کہ آؤ آؤ، ٹھیک ہے، وہ نہیں آئے گے۔ جس کو کہا جائے کہ یہاں پر کیا ہوگا، جیسے سارے مل کر کھانا کھائیں گے، ٹھیک ہے، اپنا اپنا کھانا لے آئیں اور سارے مل کر کھانا کھائیں گے، تو کیا ہوگا، ہاں جی، جس سے آپ کیا لے کر آئے گی، ایسا جیسے وہ آپ بڑا اچھا بناتے کیا تھا، ہاں پوڈنگ، یس۔ سو ہر ایک اپنی اپنی ڈش لے کر آئے، کیا جی، اگر یہ کہا جائے سسٹر جی کہ پاکشاہ چاہو تو کی کرو گے، دیکھاں گے، تو یہ سلسلے ہیں اب یہ موو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اندازہ یہ کیجئے کہ یہ ہمارا جو انداز زندگی ہے وہ کس طرف چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور محبت کی ضیافتوں میں جو ہے وہ صرف اور صرف اپنی دولت دکھانے کے لیے جو ہے وہ آتے ہیں، اور ناسمجھ لوگوں کو متاثر کرتے ہیں، اور یہ برکت لانے کی بجائے یہ جھوٹے استاد کلیسیا میں داغ اور عیب بن گئے ہیں۔ یہ پطرس نے یہ بیان کیا ہے، میں جھوٹے استادوں کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں وہ بھی لوگ شامل ہو جاتے ہیں جو اپنا دکھاوا، نمود و نمائش وہ کر رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں جو ہے دھیان کے ساتھ آنکھیں کھولنی ہیں اور بے الرٹ ہوں اس معاملے کے اندر۔ اور جب کہ کلام مقدس کیا کرتا ہے، جب آپ افسیوں کے خط میں پڑھیں، وہ کیا کرتا ہے، کلام مقدس کیا کرتا ہے، وہ داغ اور جھوری کو کیا کرتا ہے، وہ کیا کرے گا، مقدس کر پاک کر کلام مقدس کیا کرتا ہے، وہ پاک کرتا ہے، وہ پانی ہے، وہ داغ کو، وہ دھبے کو، وہ جھوری کو وہ دور کرتا ہے۔ لیکن یہ کیا کرتے ہیں، داغ اور دھبے اور عیب لگاتے ہیں، یہ ایسی سٹیپ کرتے ہیں زندگیوں کے اندر، نہ صرف خود تو ہے ہی ہیں بلکہ دوسروں کو بھی اس طرح سے پھنساتے ہیں۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ آج کل یہ دنیا کے اندر کیا چل رہا ہے، کہ اگر میں کہوں کہ آج 2-4 جگہ نکال دوں تو لوگ دھڑا دھڑ آنا شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہے وہ راشن بانٹنا شروع کر دھڑا دھڑ جو ہے وہ بانٹنا شروع کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں اس بات کو غلط نہیں کہتا، یہاں پر ایک میٹنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور جو ہے پہلے تھوڑے لوگ جمع ہوتے تھے، جو ہے بلیک لوگ یہاں پر جمع ہوتی ہیں، اور اب دیکھیں کہ بڑا رش ہو جاتا ہے، اور ان کو اپنا دروازہ بند کرنا پڑتا ہے، وہ جو ہے کچھ نہ کچھ وہ اپنی میٹنگ کے اندر بانٹ رہے ہوتے ہیں۔ یہ بری بات نہیں ہے، لیکن جو ٹرینڈنگ ہو رہی ہے، اس ٹرینڈنگ کے ذریعے سے جو ہے نقصان جو ہو رہا ہے، ہمیں ان باتوں سے اویئر ہونے کی یہ ضرورت ہے۔ اور میں آپ کو حقیقت بتاؤں کہ یہ خطرناک چیز ہے، یہ کلام حق کی خدمت نہیں کر رہے ہوتے ہیں، یہ کلام حق کی خدمت نہیں کرتے، بلکہ یہ کلام پاک کو، کتاب مقدس کو مڑوڑتے ہیں تاکہ
वही कुछ कहें जो चाहते हैं, यानी ये प्लास्टिक या वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं लास्ट टाइम बताया था ना, ये प्लास्टिक वर्ड्स है, ये इसको जहाँ से भी मोड़ लो मुड़ जाता है। तो कि ये गलत तरीमात जो है, ये प्लास्टिक जो है वो वर्ड्स है, जहाँ पर भी जितना भी मोड़ो, दाएं मोड़ना दाएं मोड़ लो, बाएं मोड़ना बाएं मोड़, पीछे मोड़ना पीछे मोड़, आगे मोड़ना मोड़ लो, ठीक है। झुकना भी जानते हैं, सीधा होना भी जानते हैं, दाएं बाएं सारी तरफ ये मुड़ते हैं, ये प्लास्टिक वर्ड्स हैं। इसे ध्यान कीजिए, ठीक है। क्या कीजिए? ध्यान कीजिए। इसका मतलब है आप कहेंगे कि किस तरह से मैं पहचानूंगी झूठी तालीम है? झूठी तालीम, गौर से सुनिए, लाजमी तौर पर हमें झूठे तर्ज जिंदगी की तरफ लेकर जाएगी, राइट। और झूठा तर्ज जिंदगी, गौर से सुनिए, झूठा तर्ज जिंदगी क्या करेगा? ये झूठी तालीम को बढ़ावा देता है। मैं ऐसे खादमीन को भी जानता हूं, ठीक है, कि जिन्होंने जो है बाहर से जो है झूठी तालीमात को इसलिए लिया है ताकि वो क्या हो सके, जो है वो पैसा कमा सके, ठीक है। और वो उनका रहन सहन इस तरह से हुआ कि लोग जो की तो ग्रैब कर लेते हैं, और धड़ाधड़ जो है वो लोग जो है शामिल होते चले जा रहे हैं। इसलिए जो है ये इस माहौल में रहते हुए आप किस तरह से मूव कर रहे हैं, आपका ध्यान क्या है, ठीक है। आप किस तरीके के साथ अपने पास्टर्स, अपने रहनुमाओं और बाइबल के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। याद रखिए, जो है कमाइए, जो है आप अपनी जॉब कीजिए, अपना बिजनेस कीजिए, अपनी टाइट दीजिए, अपनी डोनेशंस दीजिए, अपने खुदावंद के लिए अपना हाथ बढ़ाइए, और फिर सबसे बढ़कर ये है कलाम के ताबे रहिए, कलीसिया के साथ जुड़े रहे। ये अलर्ट मैं आपको दे रहा हूं कि आने वाले 3 या इन 4, 5, 10 सालों के अंदर यह एकदम से सब कुछ बिगड़ जाएगा, सब कुछ बिखर जाएगा। इसलिए आज ये मेरी बात को जो है आप अपने पल्ले से बांध लीजिए कि आने वाले सालों से के अंदर अगर हम खुद फंस जाएं और उनका शिकार हो जाएं, तो अच्छी बात क्या है कि हम झूठे तर्ज जिंदगी को क्या कर दें, इसको रिजेक्ट करें और यीशु मसीह को और उसकी बात को अपनी जिंदगी के अंदर ले जाने वाले हों। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और हम कई दफा जो है कलीसिया के अंदर तर्ज जो है झूठी तर्ज जिंदगी को जो है वो क्या किया जाता है, बर्दाश्त कर दिया जाता है। मसीही मोहब्बत का ये मतलब नहीं है कि मैं यह है कि कोई मोहब्बत दिखा तो कोई गाल नहीं, कोई गाल नहीं, कोई गाल नहीं, कोई गाल, नो नो नो। ये जो कोई गाल वाली को ख़त्म कर जो स्ट्रिक्ट होना होगा, ठीक है। जो चीज़ें दुरुस्त हैं उनको दुरुस्त हैं, जो गलत हैं वो क्या है, बोलिए गलत हैं, ठीक है। और फिर ये इनके अंदर यह झूठे साथ जो है कलीसिया में उन मुलाकातों में 2 वजूहात की बिना पर शरीक होती हैं। ये संगीन मसाइल पैदा करती हैं झूठा तर्ज जिंदगी। आखिरी बात, अगला हिस्सा मैं बाद में शेयर करूंगा। 2 बातें हैं, अपनी शहवत को पूरा करने के लिए, और दूसरी बात अपने मकसद के लिए नए पैरोकार बनाने के लिए। और इसलिए आप ये देखिए कि पतरस ने यहां पर जिक्र किया है उन जनाकार औरतों के हवाले से, ठीक है। और इस वजह से या कलीसिया के अंदर कई ऐसे या मामलात जो है वो बिगड़ जाते हैं, ठीक है, क्वायर्स के अंदर। और फिर या नज़र ना रखने की वजह से क्या होता है, लोग या वो बुरी तरीके के साथ या वो हो जाते हैं। ये बेराह औरतों को वो ढूंढते हैं, ऐसी औरतों को जो है वो बेराह है, जिनका कोई मकसद नहीं है, जो अपने घरानों के ऊपर नज़र नहीं रखती हैं, ठीक है। ये बेराह औरतों को जो है क्या करते हैं, वो ढूंढते हैं, उनको अपने साथ मिलाकर जो है गुनाह और का जो है के शरीक करते हैं। इसलिए ये एक तस्वीर मैं आपके सामने रख रहा हूँ, बड़ी इतनी सख्त तरीके के साथ तो नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि झूठी तालीम के ज़रिए से जो अय्याशी है, इसका नतीजा झूठा तर्ज ज़िंदगी निकलता है। और इससे क्या निकलता है, ये फरेब ज़दा औरतें या ज़राकार औरतों
को जो है वो ये तलाश करते हैं और फिर इसके साथ साथ जो है वो दूसरों को जो है अपने साथ शामिल कर लेते हैं। इसलिए आप ये देखिए कि बाइबल मुकद्दस में यह साफ साफ पौल ने यह पहले करंथियों के अंदर किस तरह से यह एक शख्स की जो है वो अदालत की है कि इसका वो तुम शेखी मारते हो, बजाय कि उस शख्स को निकालने के लिए तुमने क्या कर रहे हैं, शेखी मार रहे हो। तो आप ये देखिए कि इतनी बड़ी कलीसिया के अंदर ये काम हो रहा है, तो हमें फौरन इकदाम करने की ये ज़रूरत है। आमीन। इसलिए ये ऐसे लोग जो इनके चारा बन जाते हैं, ये चारा ही है ना, बेट्स जो है चारा, ठीक है। मछली को पकड़ने के लिए क्या किया जाता है, ये निडोया लगाया जाता है ना, चारा डाला जाता है ताकि क्या किया जा सके, ये पकड़ सके, ये जो है वो क्या कर सके, ये शिकार कर सके। इसलिए जो है कोई शख्स जो है चारा बनने की कोशिश ना करे, या चारा बने ना बने, बल्कि क्या कर सके, खुदा के कलाम की तरफ ध्यान करे। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। इससे जरूरी बात यह है कि हम अपनी आंखें खुली रखें, बी अलर्ट, तैयार रहें, ठीक है, आने वाले सालों के लिए भी और अभी भी, कि आप किसी तालीम का क्या झोंके का शिकार ना हो जाए, वो झोंका आए और उड़ा के ले जाए। इतने हल्के बनने की कोशिश ना करें, कलाम की कसरत से इतने भारी हो कि आपको कोई शख्स हिला भी ना सके। आमीन। इतने भारी हो। 168 आवर्स यह एक हफ्ते में होते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं आज फिर कि आपने इस हफ्ते में कितनी बाइबल पढ़ी है, तो आपका क्या जवाब होगा? याद रखिए, ये आज़ादी का वादा कर रहे हैं। ये क्या करते हैं? आज़ादी का वादा करते हैं, लेकिन खुद गुलामी का क्या है, वो शिकार हैं। आज़ादी का वादा कर रहे हैं कि आज़ादी मिलेगी, तानू आज़ादी नहीं मिलेगी। ये वो तो खुद गुलामी का शिकार है और अपनी तस्कीन के लिए चारा डाल रहे हैं, ठीक है, कि हम ये चारा डालकर जो है क्या करेंगे, ये है आज़ादी, इट्स नॉट अ फ्रीडम, ये नहायत गुलामी है। इसलिए यह हमें बचने की ज़रूरत है कि जिसने हमें आज़ाद किया है, हम आगे को गुलामी के जुए में ना जुतने वाले हों। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। इसलिए जो लोग जब झूठी जब बात जो बदगोई करते हैं, जो सिर्फ जिनका तर्ज जिंदगी अय्याशी के ऊपर मबनी है और जिनकी आंखों के अंदर जनाकार औरतें बसी हुई हैं और जो अपने साथ दूसरों को मिलाने की कोशिश करते हैं, जो आज़ादी का वादा करते हैं लेकिन खुद गुलामी का वो शिकार हैं, गुस्ताख हैं, वो राह से भटके हुए खुद राही हैं और अपना फ़ायदा और अपना मुफाद चाहते हैं, इनकी तरफ नज़र कीजिए। और जो सिर्फ अपनी नमूद नुमाइश कर जो लोगों को की तवज्जो को ग्रैब करना चाहते हैं, नजर कीजिए ताकि हम इनसे बचे रहें। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। अपने खुदा यीशु मसीह की तरफ देखें, जिसने फरोतन अपने आप को फरोतन किया है, जिसने अपने आप को हलीम किया है, जिसने दौलतमंद था गरीब बना है। आइए अपने आप को यह देखिए, मैं बदगोई का शिकार तो नहीं हूँ, मेरे अंदर ये बातें तो नहीं उठती मुझे अय्याशी करनी है, मुझे जो है वो क्या करना, खेल करना है, मुझे हंगामा करना। ये एक्चुअली ये वर्ड्स हैं, हंगामा और क्या है बोलिए, खेल। मुझे खेल खेलना है, मुझे क्या करना है, हंगामा करना है। चनाचे हंगामा करना चाहते हैं या खेल खेलना चाहते हैं, ये खेल हंगामा ये अय्याशी को पेश करता है, ठीक है, इसके लिए वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं। चनाचे अगर खेल और हंगामे की तरफ आपकी निगाह है, इसका मतलब ये है कि आप झूठ का शिकार हो चुकी हैं। अगर आपकी ज़बान आपके कंट्रोल के अंदर नहीं और बदगोई करते हैं, आप किसी बड़े शख्स को जो ओहदे के ऊपर है, अगर आप उनके खिलाफ बात कर रहे हैं, आप जो है झूठ का शिकार हो चुकी हैं। इसलिए नकालों को जो है वो पहचानिए, ठीक है, जो नकली चीज़ों की स्टैम्प को जानिए। एक स्टैम्प सिर्फ हमारे पास है, कलाम मुक़द्दस, इसके अलावा यह और कोई स्टैम्प नहीं हमारे पास है। आमीन। फिर से पूछूंगा, 168 जो है वो जो है घंटे हैं इस हफ्ते, ठीक है, आप ये टारगेट लीजिए, मैं जो है इन 168 हफ्तों के आवर्स के अंदर, घंटों में मैं कितनी बाइबल पढ़ता हूँ, ठीक है, ये देखने की जरूरत है। इस हफ्ते कितनी बाइबल पढ़ी, कितने घंटे बाइबल पढ़ी? रोज? हालेलुया। एक हफ्ते में? ओके, ओके, 2 हफ्तों में पैदाइश, खरूज, एहबार,
दोनों मियाँ बीवी ने। 20 तक पहुंचे, हाँ 20 बाप तक पहुंचे, अहबार गुड, वेल डन। पैदाइश से लेकर। ठीक है, मैं आपको उभारना चाहता हूँ। आप किस तरह उभार सकती हैं? मिसेस सलमा, आप किस तरह उभार सकती हैं कि आप कैसे पढ़ती हैं? प्लीज़ 1 मिनट के लिए आए, हम फिर दुआ करेंगे। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। बहुत ज़रूरी है, जिस तरह हम अपनी जिस्मानी खुराक अपने बदन के लिए हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, इसी तरह रूहानी खुराक की भी हमारी रूह को बहुत ज़रूरत है। और घर में बहुत काम होते हैं, लेकिन इसके लिए भी टाइम निकालना बहुत ज़रूरी है। हम लोग जो है शाम को जो हमारी फैमिली प्रेयर होती है उसमें भी हम बाइबल रीडिंग करते हैं। ये लेकिन जो मैं बता रही हूँ ये मेरी पर्सनल रीडिंग जो मैं बाइबल की करती हूँ वो बता रही हूँ 1 घंटा। बाकी सुबह के टाइम भी हम ज़बूर पढ़ते हैं, मैं और जाहिर, जब हम दुआ के लिए बैठते हैं। और शाम को जब हम फैमिली प्रेयर करते हैं उसमें भी हम जो है यशायाह तक पहुँचे हुए हैं। तो जो मैंने बताया कि मैंने 3 किताबें जो 2 हफ्तों में पढ़ी हैं, पैदाइश, खारूज, अहबार, ये मेरी पर्सनल बाइबल रीडिंग है। तो बहुत ज़रूरी है कि हमें जो है, आप किस तरह को उभारना चाहेंगे? मैं यही कहूँगी कि आप लोग इसके लिए टाइम निकाल सकते हैं। बाकी सारे कामों के लिए टाइम निकल सकता है, तो क्या बाइबल रीडिंग के लिए टाइम नहीं निकल सकता? हम मोबाइल पे घंटों घंटे भी गुजार दें, हमें पता ही नहीं चलता कि टाइम किधर को गया है। लेकिन बहुत ज़रूरी है, मैं तो यही कहूँगी कि आपको ये करना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए कि जब कलाम आपके अंदर और बाकी सारी चीज़ें जो हैं जो दूर हो जाएंगी। कलाम में लिखा है कि एक टाइम ऐसा आएगा कि कलाम का भी कहत होगा, बाइबल भी आपसे दूर हो जाएगी, लेकिन जो आपके अंदर है उसको कोई दूर नहीं कर सकता। हालेलुया। वो कभी भी आपसे छीना नहीं जाएगा। हालात कैसे भी हों, कलाम जब आपके अंदर होगा, आप कहीं भी जाएं, आप यीशु मसीह के गवाह बनेंगे और उसकी गवाही देंगे जब कलाम आपके अंदर होगा। खुदावंद आपको बड़ी बरकत है। प्रेज द लॉर्ड। कलाम ये झूठ का जो है वो तोड़ है, उसका कलाम सच्चाई है, ये झूठ का तोड़ है। आमीन। आइए बदगोई से बचने के लिए कि ये चीज़ें हमारे अंदर से जाहिर होना शुरू हो जाएं, और ये उस वक्त जाहिर होगी जब झूठ हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो सरायत करता हुआ कर चुका होगा। ये वो जहर जब हमारे अंदर होगा तो वो अब जहर जो है वो क्या करता है, अपनी सिम्टम्स पेश करता है, और सिम्टम ये है बदगोई और अय्याशी, जिसे हम हंगामा और खेल कहते हैं। आइए इन सब चीज़ों से बचने के लिए बाइबल को अपनी ज़िंदगी के अंदर रखें, सिरों को झुकाएं।